चचा, मैं अपने एक बेटे को 2 करोड़ देने के लिए तैयार हूँ, मगर बदले में मुझे एक छोटी बेटी अपने निकाह में चाहिए। यारम पाशा सिगरेट के गहरे कश लगाते हुए बोला, खुदा का खौफ करो खानजादे, मेरी बच्ची नाबालिग है। ठीक है, फिर बैंक से कर्जा ले लें। मुकाबिल का अंदाज सख्त था। बिलाखिर नमाज जुमा के बाद कायनात को 2 जोड़ों में यारम शाह के साथ रुखसत कर दिया गया। तुम्हारे बाप ने कहा था तुम नाबालिग हो, क्या ये सच है? वो इसकी झुकी निगाहों में सच ढूंढ रहा था, मगर कायनात खामोश थी। फाइन, ना बताओ। वो रुख फेर कर सो गया, मगर 2 दिन बाद कायनात की डेट आ गई। वो मुझे पैड्स और पैंटी ला दें प्लीज। वाओ, तो तुमने भी मुझसे झूठ बोला। 7 दिन बाद तैयार रहना, सुहाग रात में बिल्कुल लिहाज नहीं करूंगा। 5 मरले के छोटे से मकान के सामने गाड़ी रोकते यारम पाशा ने मोबाइल स्विच ऑफ किया। अंदर से इसे जो भी कुछ करना था, इस दौरान वो एक दफा भी अपनी माँ की कॉल रिसीव नहीं करना चाहता था, क्योंकि आज वो अपने इस चचा मस्कीन खान का किस्सा ही खत्म करने आया था। वो रोज रोज के तमाशों से आजिज आ चुका था, इसलिए धाड़ की आवाज से अपने लैंड क्रूजर का दरवाजा बंद करके वो दरवाजे तक चला आया। सूरज सवा नेजे पर था, धूप आग की तरह चारों जानिब बरस रही थी। जेब से सनग्लासेस निकालकर इसने आंखों पर लगाए और दरवाजे पर दस्तक देने के लिए हाथ उठाया, मगर ऐन इसी लम्हे सफेद रंग का छोटा सा दरवाजा खुल गया। इसका दस्तक वाला हाथ हवा में ही मौलिक रह गया। अंदर से आंधी तूफान की तरह 2 लड़कियां भागती हुई बाहर निकली थीं। आगे वाली पीछे की तरफ देख रही थी। यही वजह थी कि गेट से कदम बाहर रखते ही वो यारम पाशा से बुरी तरह टकराई। हंसी का तूफान जो इन दोनों के लबों से उबल रहा था, यकलख्त खामोश हुआ। यारम पाशा इस जोरदार टक्कर के बावजूद बामुश्किल 1 इंच पीछे हटा था। जोरदार टक्कर के बायस लड़की का तवाजुन बिगड़ गया था। वो बुरी तरह से लड़खड़ाई, मगर ऐन वक्त पर पीछे आती लड़की ने इसे संभाल लिया था और अब वो भोंज का सूरत लिए यारम पाशा के बिल्कुल सामने खड़ी थी। यारम के माथे पर नागवारी से बल पड़े इसे शदीद गुस्सा आया। चचा का घर है या कोई सर्किस? इंसान कम भागते हुए बंदर ज्यादा लग रही है। ये लड़कियां, वो इतनी ऊंची आवाज में बड़बड़ाया कि खुद को संभालती सामने खड़ी लड़की का रंग पल भर में सुर्ख पड़ गया। व्हाट डू यू मीन? बंदर हूं मैं? खुद अपने आप को देखें, अब इतने बड़े बड़े ग्लासेस लगा रखे हैं अपने चेहरे पर, नजर क्या खाक आएगा आपको? वैसे आप हमारे घर के दरवाजे पर क्या कर रहे हैं? गुस्से में डूबी आवाज पर यारम पाशा ने एक झटके से अपने ग्लासेस उतारे। सामने खड़ी लड़की का रंग रूप वाज़ेह हुआ था। वो 16-17 साल की दराज कद थी। चेहरा धूप की शिद्दत से गुलाबी पड़ रहा था। बड़ी बड़ी सुनहरी आंखों पर घनी पलकों की चादर थी। कड़े तेवरों के साथ यारम पाशा को घूरते वो अपने बाजों को मसल रही थी। चुप करो कायनात, ये यारम पाशा तुम्हारी भाभी के भाई हैं। तुम 2 दिन पहले हॉस्टल से वापस आई हो ना, इसलिए तुमने इन्हें देखा नहीं। कुछ टाइम पहले ही तो ये कनाडा से पाकिस्तान वापस आए हैं। पीछे खड़ी लड़की ने तेजी से मालूमात इस गुलाबी चेहरे वाली तक पहुंचाई। यारम पाशा ने लब भींच कर इसका जायजा लिया। कास्नी रंग के जूड़े में इसकी रंगत भी गुलाबी पड़ रही थी, मगर यारम पाशा के तारुफ के बाद भी इसके चेहरे पर कोई शर्मिंदगी नमूदार नहीं हुई। आप आगे से हटे, हमें जाना है। इतनी मुश्किल से बाबा ने इजाजत दी है जोनी के घर जाने की, और ये चट्टान बीच में आ खड़ी हो गई है। वो ऊंची आवाज में बड़बड़ाई। यारम पाशा ने बामुश्किल अपना गुस्सा जब्त किया था। पीछे खड़ी जोनी कायनात का बाजू खींचकर इसे साइड से निकाल कर ले गई, तो यारम पाशा ने भी सर झटक कर अंदर कदम बढ़ा दिए थे। वो यहाँ फैसला करने आया था, मगर चचा की इस बेटी कायनात ने इसका पारा पहले से भी कई गुना बढ़ा दिया था। भारी कदमों से चलते वो अंदर दाखिल हुआ, जहां माहौल इसकी तवक्को के मुताबिक था। छोटे से लाउंज में सोफे पर इसे मस्कीन खान दिखाई दे दिया गया। हमेशा वाला गरूर और करोफर चेहरे पर सजाए वो यारम पाशा का ही मुंतजर था। आपको लगता है कि मैं आपकी डिमांड मान लूंगा, जबकि ऐसा नहीं है। पिछले कई बरसों से मेरी फैमिली आपको पैसे देकर थक चुकी है। ना तो आपका बेटा कुछ करता है और ना आपको शर्म आती है। मैं तो इस दिन को पछता रहा हूँ जिस दिन अम्मा जान ने फरहाना का रिश्ता आपके घर तय किया था। लेकिन आज मैं किस्सा ही खत्म कर दूंगा।
یارم پاشا کی برداشت جواب دے گئی تھی۔ وہ لمبے لمبے ڈگ بھرتا سیدھا مسکین خان کے سر پر جا کھڑا ہوا تھا۔ وہ اطمینان سے بیٹھے رہے۔ صرف 2 کروڑ روپے کی تو بات ہے۔ اپنے چچا کو اتنے پیسے دیتے ہوئے تمہیں کیا مسئلہ ہے؟ کروڑوں کی پراپرٹی ہے تم لوگوں کی۔ کینیڈا سے واپس آنے کے بعد تم نے بزنس میں کئی گنا اضافہ کر لیا ہے، تو پھر آخر حرج ہی کیا ہے؟ مسکین چچا کے چہرے پر ہمیشہ والی کمینگی بھری مسکراہٹ تھی۔ یارم پاشا نے مٹھیاں بھینچ کر خود کو روکا، ورنہ پچھلے 2 سال میں مسکین خان اور اس کے بیٹے ارشد خان نے جتنی تکلیفیں اس کے بہن کو دی تھیں وہ آج سب کا حساب چکتا کر دیتا۔ 2 کروڑ تو کیا، میں 10 کروڑ روپے بھی اپنی بہن کی خوشی کے لیے دے سکتا ہوں، مگر بدلے میں آپ اس سے کیا دیتے ہیں؟ دکھ، تکلیف اور مار۔ وہ چبا چبا کر بولا تھا، تبھی کچن سے گھبراہٹ کے عالم میں فرحانہ باہر نکلے تھیں۔ یارم پاشا کے الفاظ ان کے لبوں میں ہی دم توڑ گئے۔ وہ آج کئی مہینوں کے بعد اپنی بہن کو دیکھ رہا تھا۔ یہی وجہ تھی کہ وہ اس تبدیلی سے ناواقف تھا۔ فرحانہ اس سے 1 سال بڑی تھی۔ کینیڈا میں اپنی ڈگری مکمل کرتے وہ اس کی شادی میں شرکت بھی نہیں کر سکا تھا۔ یہی وجہ تھی کہ ماں کو اس بے جوڑ رشتے سے نہ روک سکا، مگر اب کچھ نہیں ہو سکتا تھا۔ فرحانہ کے زرد پڑتے چہرے سے ہوتی ہوئی یارم پاشا کی نظر اس کے پیٹ پر پڑی تھی۔ وہ دم بخود رہ گیا۔ دیکھ رہے ہو نا اپنی بہن کی حالت؟ ارشد کو 2 کروڑ روپے کی اشد ضرورت ہے۔ وہ نیا کاروبار کرنا چاہتا ہے اپنی بہن کی خوشی کے لیے۔ تم اتنا بھی نہیں کر سکتے؟ مسکین چچا کی آواز میں خباثت اتر رہی تھی۔ فرحانہ نے گھبرا کر اپنا دوپٹہ درست کیا۔ وہ 6 مہینے کی حاملہ تھی اور یارم پاشا اس بات سے بے خبر تھا۔ وہ ساکت نگاہوں سے چند لمحے تک اپنی بہن کو دیکھتا رہا۔ اپنے بھائی کے لیے پانی لے کر آؤ۔ فرحانہ دیکھ کیا رہی ہو؟ مسکین چچا اطمینان سے ٹیک لگا کر بیٹھ گئے تھے۔ وہ گرنے کے سے انداز میں صوفے پر بیٹھا، مگر اشتعال کا لاوا اس کے اندر پکنے لگا تھا۔ لاؤنج میں موت کا سناٹا چھا گیا تھا اور اس سناٹے کو ایک دفعہ پھر ہنسی کی آواز نے توڑا۔ کائنات زونی کا بازو تھامے گھر کے اندر واپس آ رہی تھی۔ ہنستے ہوئے اس کی دائیں گال میں پڑنے والا ڈمپل واضح ہوا تو یارم پاشا نے بے اختیار چند لمحے سے دیکھتا رہ گیا۔ اچانک اس کے دماغ میں دھماکہ سا ہوا۔ کائنات نے اس سے دیکھتے ہی اپنی ہنسی روک لی تھی۔ اس کے چہرے پر غصہ پھیل گیا۔ زونی کا بازو تھامے اس نے زونی کے کان میں کچھ کہا تو دونوں سیڑھیاں چڑھ کر تیزی سے اوپر کمرے کی طرف چلے گئے۔ یارم پاشا نے چند لمحے نفرت بھری نگاہوں سے مسکین چچا کو دیکھا۔ آخرکار اس نے ٹانگ پر ٹانگ جمائی۔ اس کے اندر کا ذلی یارم پاشا جاگ گیا تھا۔ ہار ماننے والوں میں سے تو وہ نہیں تھا۔ 2 کروڑ تو کیا، آپ جتنی رقم مانگیں گے میں آپ کو اتنی رقم دے سکتا ہوں، مگر ضمانت کے طور پر۔ مجھے آپ کی بیٹی سے نکاح کرنا ہے۔ اس نے اطمینان سے راکھ میں چنگاری پھینکی۔ مسکین چچا کی مسکراہٹ بھگ سے غائب ہوئی۔ یہ کیسے ممکن ہے؟ تم 27 سال کے ہو جبکہ وہ ابھی صرف 16 سال کی ہوئی ہے۔ بہت کم عمر ہے۔ وہ مسکین چچا کے چہرے پر اضطراب چھلکا۔ یارم پاشا کے لب بھرپور انداز میں مسکرائے۔ اس نے دکھتی رگ پکڑ لی تھی کہ کم عمر ہے تو اس سے میں کھا تھوڑی جاؤں گا۔ فرحانہ اور ارشد کی عمر میں بھی کافی فرق ہے۔ آپ کو پیسے چاہیے یا پھر میں فرحانہ کو اپنے ساتھ لے جاؤں؟ میں اس کے بچے کو پال لوں گا۔ وہ انتہائی اطمینان سے اٹھ کھڑا ہوا تھا۔ مسکین چچا نے اضطرابی انداز میں پہلو بدلا۔ انہیں رقم کی اشد ضرورت تھی۔ اب تک تو یارم کی ماں کو بلیک میل کر کے کام چل رہا ہے، مگر یارم پاشا ضدی تھا۔ اس کی دہشت سے پورا خاندان کام جاتا تھا اور وہ اسے بلیک میل نہیں کر سکتے تھے۔ کپکپاتے ہاتھوں سے انہوں نے ماتھے پر آیا پسینہ پہنچا۔ ٹھیک ہے، مجھے منظور ہے، مگر میں جہیز نہیں دے سکتا۔ وہ ہر صورت یارم کو روکنا چاہتے تھے۔ یارم پاشا اطمینان سے واپس صوفے پر بیٹھ گیا۔ اس نے چچا کی بات کا جواب نہیں دیا تھا، بلکہ جیب سے موبائل نکال کر اس نے چند نمبر ڈائل کی ہے۔ وہ کسی کو بلا رہا تھا، شاید مولوی کو۔ پہلی دفعہ اس کے چہرے پر چمک نظر آئی تھی۔ صرف آدھے گھنٹے کے اندر اندر یارم پاشا نے ثابت کر دیا تھا کہ وہ کسی کے ہتھ کنڈوں میں آنے والا نہیں تھا۔ اوپر کمرے میں لوڈو کی بازیاں لگاتی کائنات بے خبر تھی کہ نیچے اس کی زندگی کا فیصلہ کیا جا چکا تھا۔ فرحانہ سے نیچے لے کر آئی تو لاؤنج کا منظر دیکھ کر وہ ہکا بکا رہ گئی۔ پورے شان سے ایک صوفے پر یارم پاشا بیٹھا تھا جس کے لبوں پر بڑی دل جلا دینے والی مسکراہٹ تھی۔ ساتھ والے صوفے پر مسکین چچا بیٹھے نوٹ گن رہے تھے۔ یارم پاشا نے کیش رقم ان کے حوالے کر دی تھی اور ان کے بالکل ساتھ یارم پاشا کی ماں دولت بیگم گھبرائے ہوئے انداز میں بیٹھی تھی۔
بیٹھ جاؤ کائنات، تمہارا نکاح ہو رہا ہے۔ یارم بھائی کے ساتھ فرحانہ نے اسے آہستگی سے صوفے پر بٹھایا تو کائنات کی قدموں تلے سے زمین نکلی۔ کیا مطلب نکاح؟ وہ بھی اس شخص کے ساتھ؟ چٹان جیسا دکھتا ہے یہ بابا جان۔ بھابھی کیا کہہ رہی ہیں؟ وہ گھبرا کر مڑی مگر مسکین خان کو نوٹ گننے سے فرصت کہاں تھی۔ نکاح شروع کرواؤ مولوی صاحب، میرے پاس زیادہ وقت نہیں ہے۔ یارم پاشا کی بھاری آواز گونجی تو مولوی نے نکاح کے کلمات دہرانے شروع کر دیے تھے۔ کائنات کا دل ڈوب کر ابھرا، وہ انکار کیسے کرتی؟ لاؤنج کی فضا خطرناک حد تک تناؤ کا شکار ہو چکی تھی۔ ڈوبتے دل کے ساتھ اس نے نکاح نامے پر دستخط کیے تو اسے بے اختیار سامنے بیٹھے شخص سے خوف محسوس ہوا تھا۔ کتنے سر تاثرات تھے اس کے۔ نکاح ہوتے ہی وہ اٹھ کھڑا ہوا، میری ایک ضروری میٹنگ ہے، رات 10 بجے تک کائنات میرے گھر پہنچ جانی چاہیے، اور ہاں اس حلیے میں نہیں بلکہ سرخ جوڑے میں ملبوس میری دلہن کے روپ میں۔ آپ سمجھ رہے ہیں نا؟ اس نے جتانے والے انداز میں مسکین خان کو مخاطب کیا۔ آخری نوٹ گن کر جیب میں ڈالتے وہ خوشی بھرے انداز میں اٹھ کھڑا ہوا تھا۔ تم فکر ہی مت کرو فرحانہ، لے کر جاؤ کائنات کو، تیار کرو اپنی بھابھی کو، ہم خود کائنات کو یارم کے گھر چھوڑنے جائیں گے۔ وہ بے حد خوش تھے جبکہ لاؤنج میں موجود باقی ہر شخص خاموش تھا۔ بس ایک نظر ساکت بیٹھی کائنات پر ڈالتے یارم پاشا پلٹ کر بڑے بڑے قدم اٹھاتا گھر سے باہر نکل گیا۔ وہ یہاں کیا کرنے آیا تھا مگر اس نے کیا کر لیا تھا؟ گاڑی میں بیٹھتے اس نے گہری سانس لی۔ اب مزہ آئے گا، بہت پریشان کر لیا مسکین چچا نے میری ماں اور میری بہن کو۔ جو سلوک فرحانہ کے ساتھ کیے گئے ہیں، اگر وہ سب کائنات کے ساتھ نہ کیا نا تو میرا نام بھی یارم پاشا نہیں۔ گاڑی سٹارٹ کرتے وہ مضبوط ہاتھوں سے اسٹیئرنگ گھمانے لگا تھا، یہ جانے بغیر کہ اپنے گھر میں کائنات پھوٹ پھوٹ کر رو رہی تھی۔ مجھے نہیں جانا اس شخص کے گھر، یہ کیسے ممکن ہے؟ نہیں ہو سکتا اس طرح میرا نکاح۔ 5 منٹ پہلے تو آپ نے مجھ سے وعدہ کیا تھا کہ آپ مجھے کالج میں ایڈمیشن دلائیں گے، اب یہ سب کیا ہے؟ وہ آنسوں کے درمیان پوچھ رہی تھی کہ مسکین خان نے بیزاری سے اپنی بیٹی کو دیکھا۔ آنسو مت بہاؤ، تمہارے بھائی کو پیسوں کی ضرورت ہے، یارم پاشا سے کہہ کر کالج میں داخلہ لے لینا۔ لے جاؤ اسے فرحانہ کو، ان کو کوئی فرق نہیں پڑا تھا۔ فرحانہ نے بے بسی سے روتی بلکتی کائنات کو سہارا دیا۔ وہ خود اس نئی صورتحال سے پریشان تھی مگر یارم کا حکم ماننا ان سب کی مجبوری تھی۔ وہ اپنی ضروری میٹنگز نپٹا کر رات گئے گھر لوٹا تو لاؤنج میں دولت بیگم بے صبری سے اس کا انتظار کر رہی تھی۔ آپ ابھی تک سوئی نہیں؟ آپ تو عشاء کے فوراً بعد سو جاتی ہے نا؟ تھکے ہوئے انداز میں وہ اپنا کوٹ اتارتے ہوئے اس سے پوچھ رہا تھا۔ دولت بیگم نے حیرت سے اس کی طرف دیکھا۔ جو کچھ تم نے کیا ہے اس کے بعد میں سو کیسے سکتی ہوں؟ یہ سب کچھ تم نے کیوں کیا؟ یارم تم تو بغیر کسی وجہ کے کوئی کام نہیں کرتے تو پھر اتنا بڑا قدم کیوں اٹھایا؟ ان کے لہجے میں حیرت اور پریشانی دونوں تھی۔ یارم پاشا نے الجھن بھری نظروں سے انہیں دیکھا۔ کیا ہو گیا اماں جان، آپ اتنی پریشان کیوں لگ رہی ہیں؟ سب خیر تو ہے نا؟ آستینے فولڈ کرتے ہوئے اس نے ان سے بیزاری سے سر جھٹکا۔ اسے شدید سر درد ہو رہا تھا، چائے کی شدید طلب تھی مگر وہ جانتا تھا ملازمین سو چکے اور ماں کو وہ پریشان کرنے کے موڈ میں نہیں تھا۔ کائنات کو چھوڑ گئے ہیں وہ لوگ، بیچاری اتنی زیادہ رو رہی تھی۔ وہ بہت کم عمر ہے یارم، وہ تمہارے بدلے کی آگ کو نہیں سہ سکتی۔ پیشانی کو مسلتے یارم پاشا کے دماغ میں ایک جھماکا سا ہوا۔ کائنات، براؤن دوپٹے کے حالے میں سسکیاں لیتی سنہری آنکھوں والی لڑکی اس کے ذہن کے پردے پر لہرائی۔ وہ اپنی کاروباری مصروفیات میں بھول ہی گیا تھا کہ آج صبح اس نے کیا کیا تھا۔ کہاں ہے پھر اب وہ؟ اگر چچا نے اسے بھیج دیا تو اچھا ہے، چچا کو پتہ چلے گا نا کہ کسی کی بیٹی کو پریشان کرو تو کتنا دکھ ہوتا ہے۔ لب بھینچ کر اس نے سرسری سے انداز میں کہا۔ دولت بیگم شدید پریشان تھی۔ تمہارے کمرے میں اور کہاں ہوگی؟ وہ بہت گھبرائی ہوئی ہے۔ یارم اسے کچھ مت کہنا، وہ فکر مند تھی۔ یارم کے لب طنزیہ انداز میں مسکرائے۔ اب جانتے تو ہیں میں کتنا رحم دل ہوں، آپ جا کر سو جائیں، اب میں جانوں اور چچا کی بیٹی۔ خطرناک انداز میں کہتے وہ اپنا کوٹ اٹھا کر سیڑھیوں کی سمت بڑھ گیا۔ دولت بیگم کو اس لمحے اپنے بیٹے سے خوف محسوس ہوا تھا۔ وہ جانتی تھی رحم دلی اس کی فطرت میں دور دور تک نہیں تھی، اور جس انداز میں سیڑھیاں چڑھ کر وہ اوپر اپنے کمرے میں گیا تھا، انہوں نے بے اختیار کائنات کی سلامتی کی دعا مانگی۔ کڑے تیوروں کے ساتھ وہ کمرے میں داخل ہوا تو بجائے گھونگھٹ گرا کر بیڈ پر بیٹھنے کے وہ اس کے الماری کے پاس کھڑی نظر آئی۔ آتے ہی تلاشی لینی شروع کر دی تم نے؟
मेरी अलमारी की। अपने बाप की तरह तुम भी पैसा ढूंढ रही हो क्या? तल्ख आवाज में कहते इसने दरवाजा लॉक किया। वो जो अपने ख्याल में मगन कुछ तलाश कर रही थी यकदम पलटी। एक लम्हे के लिए यारम पाशा का दिल धड़कना भूल गया। वो लग ही इतनी हसीन रही थी। इमरजेंसी में की गई तैयारी के बावजूद वो अपने रूप में कयामत ढा रही थी। सुर्ख रंग का खूबसूरत उरूसी लहंगा सलीके से बनाया गया, जूड़ा जिसके गिर सफेद फूलों की लड़ियां लिपटी गई थी, माथे के दरमियान में झूलता नन्हा सा टीका जो जरा सा टेढ़ा हो रहा था, कानों के आवेजे और गले का भारी गुलोबंद इसके चेहरे को अलोही रूप दे रहा था। दोनों तरफ में से लहंगा उठाए वो इंतहाई घबराई हुई खड़ी थी। यारम पाशा को अपनी सारी बात भूल गई। पैसे नहीं ढूंढ रही मेरे, वो दरअसल मुझे मुझे कुछ चाहिए। बेबसी से सर झुकाकर कायनात ने अपने लब कुचले। यारम ने अपना कोट सोफे पर फेंका और बगैर कायनात पर से नजर हटाए वो लंबे लंबे कदम उठाता ऐन इसके सर पर जाकर खड़ा हो गया था। इसकी भूरी आंखों में जहां चंद लम्हे पहले तक इंतकाम की आग झलक रही थी, अब वहां खुमार सा छाने लगा था। क्या ढूंढ रही हो? मेरी चेकबुक या सोने की कोई जेवरात? यकीनन चचा ने तो कुछ सिखा पढ़ाकर भेजा ही होगा तुम्हें। बखुद इसका जायजा लेते वो खुद को कहने से ना रोक सका। कायनात ने बेबसी से पलकें झपकाई। यारम पाशा का दिल जोर से धड़का। इसने अपना दुपट्टा उतार कर बेड पर रख दिया था। कमरे में इसकी खुशबू फैली हुई थी मगर वो खुद इंतहाई बेचैन थी। आप प्लीज जाएं यहाँ से या फिर मुझे जाने दें। मुझे घर जाने मेरी तबीयत। वो अपना जुमला पूरा नहीं कर पाई थी। बेबसी से पलकें झपकाए वो इंतहाई घबराई हुई लग रही थी। यारम के दिमाग में एक झमाका सा हुआ। ओह आई सी, मैं तुम्हारी कुछ हेल्प कर दूं? मैं तुम्हें क्या चाहिए मुझे बता दो, मैं ला देता हूँ। लम्हे के हजारवें हिस्से में से सारी बात समझ में आ गई थी। वो शदीद एंजाइटी का शिकार लग रही थी और तकलीफ में भी इसकी सफेद रंगत जर्द पड़ रही थी। कायनात ने बेबसी से सर नफी में हिलाया। मेरा बैग, फरहाना भाभी ने तुम्हारी तमाम चीजें मेरे बैग में रखी थी मगर वो मिल नहीं रहा। वो बुरी तरह रूहानसी हो रही थी। यारम पाशा के चेहरे पर मुस्कुराहट फैली। इसने बेख्तियार दोनों कंधों से इसे थामा था। कायनात का दिल डूब कर उभरा। यहाँ बैठ जाओ आराम से, मैं अम्मा जान से पूछता हूँ तुम्हारा बैग कहाँ है। गहरी नजरों से इसका जायजा लेते वो अपना सारा इंतकाम, सारी साजिश भूल गया था। इसे दिखाई दे रहा था तो बस अपने सामने बैठी वो घबराई हुई सी लड़की जो बार बार चेहरे पर आई एक लट को कानों के पीछे उड़स रही थी। यारम पाशा को अपने दिल पर काबू रखना मुश्किल हुआ। वो तेजी से कमरे से बाहर निकल आया था। नीचे लाउंज खाली था। अम्मा जान सोने के लिए अपने कमरे में जा चुकी थी। तलाशी लेने के बावजूद वो इसे कायनात का बैग नजर नहीं आया। गहरी सांस लेता वो पाशा हाउस से बाहर निकल आया। मेन स्ट्रीट के कोने पर मेडिकल स्टोर था। कायनात की जरूरत का तमाम सामान लेते इसकी नजर साथ मौजूद बेकरी पर पड़ी। बगैर एक लम्हा सोचे वो बेकरी में दाखिल हो गया। जितनी चीजों पर इसकी नजर पड़ी, जो जो कुछ इसे अच्छा लगा, इसे बगैर सोचे समझे सब कुछ खरीद लिया। 15 मिनट के बाद वो वापस अपने कमरे में दाखिल हुआ तो वो इसी तरह बेड पर बैठी बेचैनी से अपने नाखून कुतर रही थी। इसे देखते घबराकर अपनी जगह से उठ खड़ी हुई। मेरा बैग मिला? वो अभी तक परेशान थी। यारम पाशा ने हाथ में पकड़े ढेरों शॉपर इसके सामने बेड पर रखे। बैग तो नहीं मिला, बाकी तुम देख लो, जो कुछ मुझे समझ आया मैं ले आया हूँ, वो फूली सांसों के दरमियान कह रहा था। कायनात एक पल के लिए ठिठक गई। वो शायद भागते हुए वापस आया था। गहरी सांसें लेते वो खुद को कंपोज करने की कोशिश कर रहा था। हल्के नीले रंग की कॉलर शर्ट की फोल्ड आस्तीनों में से इसके मजबूत बाजू नुमाया हो रहे थे। क्या हुआ, कुछ और भी चाहिए क्या? इसे खामोश खड़ा खुद को देखते पाकर यारम पाशा हैरान हुआ। वो झीम कर पलट गई। शॉपर उठाते इसने एक लम्हे का भी इंतजार नहीं किया। जब आग से वो वॉशरूम में दाखिल हुई तो यारम पाशा ने शर्ट के सारे बटन खोलकर अपनी शर्ट उतार दी थी। इससे शदीद गर्मी महसूस हो रही थी। हालांकि एसी चल रहा था, शायद ये भाग कराने की वजह से था। चंद लम्हों बाद वो नॉर्मल हुआ। कायनात अभी तक वॉशरूम से बाहर नहीं निकली थी। यारम को इसकी फिक्र हुई। आहिस्तगी से दरवाजा नॉक करके इसने पूछा, तुम ठीक हो क्या? कोई पेन किलर भी चाहिए? इसके अंदाज में फिक्र थी। अंदर से कायनात ने इनकार कर दिया तो वो पलट कर काउच पर जा बैठा। कुछ देर बाद वो बाहर निकली तो यारम की नजरों में बेख्तियार सताइश उभरी थी।
उसने कपड़े चेंज कर लिए थे। इस वक्त वो स्याह रंग के एक सादा सी टी शर्ट और ट्राउजर में मलबूस थी। ये टी शर्ट और ट्राउजर इसने अलमारी से निकाला था और यकीनन वो यारम का था, क्योंकि कायनात के वजूद पर ढीली सी शर्ट बहुत भली लग रही थी। बालों को कानों के पीछे उड़सते से यारम पाशा को देखा। वो बेख्तियार अपनी जगह से उठा। इसे शर्टलेस वजूद के साथ अपनी तरफ आते देखकर कायनात की सांसें बेतरतीब हुई थी। कुछ खा लो, मैं तुम्हारे लिए काफी सारी चीजें लेकर आया हूँ। इसने बेड पर ढेर सारी शॉपर्स की तरफ इशारा किया, मगर इससे पहले कि कायनात कोई जवाब देती, मेज पर रखा हुआ इसका फोन बजने लगा था। यारम पाशा ने बेख्तियार फोन की तरफ देखा और स्क्रीन पर नजर पड़ते इसके सारे नरम जज्बात धुआं बनकर उड़ गए। स्क्रीन पर चचा का नंबर जगमगा रहा था। यारम ने लब भींच कर खुद को कुछ कहने से रोका। कुछ देर पहले वो भूल गया था कि कायनात इस शख्स की बेटी है जिसने पिछले कई बरसों से इसकी पूरी फैमिली को तिगनी का नाच नचा रखा था, इसकी बहन को रुस्वा कर रखा था। इसे सब याद आ गया। नफरत भरे अंदाज में पलट कर वो एक दफा फिर काउच पर जा बैठा था। कायनात ने कॉल रिसीव कर ली। अब वो अपने बाप से बात कर रही थी। दूसरी जानिब शायद वो इससे खैरियत मालूम कर रहे थे। कायनात ने चोर नजरों से यारम पाशा की तरफ देखा। वो खा जाने वाली निगाहों से इसका जायजा ले रहा था। हो गई बात, दे दी कोई नई इंस्ट्रक्शन, ये सारी जायदाद अपने नाम करवाने की हदायत दी है, या फिर कोई और कारनामा करने की? क्योंकि यही तो चाहता है वो ना। लालच तो तुम्हारे बाप की रगों में बस चुका है। वो जूं ही पलटी, यारम पाशा ने फनकारते हुए इससे मुखातिब किया। कायनात ने कोई जवाब नहीं दिया। बताओ, जवाब क्यों नहीं दे रही? अब बहुत मासूम हो तुम। पता नहीं है तुम्हें ना कि तुम्हारे बाप ने क्या किया था? मैं बताता हूँ। जब मैं सिर्फ 7 साल का था तब मेरे बाप का इंतकाल हो गया। तुम्हारे बाप ने जायदाद में बंटवारा किया और बाबा के नाम की तमाम जायदाद भी हड़प कर ली। बाबा सादा दिल इंसान थे। इन्हें लगा भाई किसी कारोबार में इन्वेस्ट कर रहा है, इनका मुनाफा इन्हें देता रहेगा। मगर इन्हें क्या पता था कि मस्कीन खान तो इन्हें नोच कर खा चुका है। तुम्हारे बाप ने मेरे बाबा को बेसरो सामानी के आलम में इनके आबाई घर से निकाल लिया। इन्हें हार्ट अटैक हुआ और वो इस वक्त मुझे छोड़कर चले गए, जब मुझे इनकी सबसे ज्यादा जरूरत थी। और वजह कौन था? तुम्हारा बाप। वो नफरत से सुलगते हुए लहजे में कहे जा रहा था। कायनात ने बेबसी से पलक झपकाई। ये सारी कहानियां वो खानदान भर के हर शख्स के मुंह से सुन चुकी थी, मगर इसे समझ नहीं आ रही थी कि इस सब में इसका क्या कसूर था। मेरे बाबा को मेरे सामने बुरा भला मत कहिए प्लीज। अगर वो इतनी बुरी थी तो फरहाना भाभी की शादी क्यों की आप लोगों ने अरशद भाई के साथ? वो ज्यादा देर खामोश नहीं रह सकी। यारम पाशा को इसके सवाल ने नए सिरे से तैश दिलाया था। मैं बताता हूँ, क्योंकि जो दौलत तुम्हारे बाप ने हड़प की थी, ज्यादा देर इसे संभाल नहीं सका। सारी दौलत भी अपनी अयाशियों में उड़ा दी और इकलौता बेटा भी नशे के समुंदर में डुबो दिया। ये बात हम नहीं जानते थे। मैं कनाडा पढ़ने गया तो पीछे मस्कीन चचा ने फायदा उठाकर अम्मा जान को फिर से ब्लैकमेल करना शुरू कर दिया। कनाडा जाने से पहले मैंने दिन रात मेहनत करके एक छोटा सा स्टार्टअप शुरू किया था, जिसमें आती आमदनी ने हमारे हालात काफी बेहतर कर दिए। मजीद तरक्की मुझे वहां जाकर मिली। इस सब का तुम्हारे बाप को पता चल गया। बस और फिर क्या था, पुराने रिश्तों के वास्ते दे देकर अरशद के लिए फरहाना का हाथ मांग लिया। मैं बैरून मुल्क था, वरना कभी ना होने देता, और अब मैं मजबूर हो चुका हूँ। लेकिन खैर, वो बात करते करते रुका। कायनात ने चोर नजरों से साइड टेबल पर पड़े गुलदान को देखा। अगर ये शख्स मुझ पर हमला करेगा तो क्या मैं इस गुलदान से अपना बचाव कर सकती हूँ? वो खुद से पूछ रही थी। यारम पाशा ने बालों में हाथ चलाकर खुद को मजीद कुछ कहने से रोका। इसके मजबूत कसरती कमर देखकर कायनात ने बेख्तियार अपना रुख फेर लिया। फिलहाल तो तुम्हारी तबीयत ठीक नहीं है, और मैं इतना भी जालिम नहीं हूं कि सारे इंतकाम आज की रात ही ले लूंगा। तुम सो जाओ, बाकी की बात कल कर लेंगे। सख्त अंदाज में कहता वो पलटकर वॉशरूम में दाखिल हो गया, जबकि कायनात इसके जाते ही धब से बेड पर बैठकर गिरी। खड़े खड़े इसकी कमर और टांगों में शदीद दर्द हो चुका था। यारम जब तक वॉशरूम से बाहर निकलता है वो गहरी नींद सो चुकी थी। सुबह मुसलसल बजते मोबाइल की आवाज पर यारम पाशा की आंख खुली। बेजारी से इसने हाथ मारकर मोबाइल उठाया। कई मिस्ड कॉल्स थी, वो भी खानदान के मुख्तलिफ अफराद की। यारम के माथे पर बल पड़े। सुबह सुबह क्या मुसीबत पड़ गई है इन सब लोगों को जो बार बार मुझे फोन कर रहे हैं? इसने बेजारी से मोबाइल की हिस्ट्री चेक की। कई मैसेजेस मौसूल हुए, जिनमें से अक्सर लोग इससे निकाह की मुबारकबादें दे रहे थे, और कुछ लोग हफ्ते बाद
होने वाले वलीमे में शिरकत की हामी भर रहे थे। यारा पाशा का दिमाग भग से उड़ा। ये क्या तमाशा है? मेरे वलीमे की तारीख किसने अनाउंस की है? इसने इंतहाई नागवारी से अपनी मैसेजेस का जायजा लिया। फोन एक दफा फिर बजना शुरू हो गया। खानदान के किसी फर्द की कॉल थी। यारम ने फोन रिसीव किया तो दूसरी जानिब शादी की मुबारकबाद दी गई और साथ ही बताया गया कि आज सुबह ही मस्कीन चचा की जानिब से इन लोगों को वलीमे का इनविटेशन दिया गया है। मोबाइल बेड पर पटकते इसने पलट कर देखा, कायनात अपनी जगह से गायब थी, बल्कि वो पूरे कमरे में भी कहीं नहीं थी। वॉशरूम का दरवाजा भी खुला था। यारम को शदीद तैश आया। अब मजीद सोने का तो सवाल ही पैदा नहीं होता था। सो वो वॉशरूम में मुक्कीद हो गया। कपड़े तब्दील करके नहा धोकर वो कमरे से बाहर निकला तो सीढ़ियों पर ही इसे ठटक कर रुकना पड़ा। नीचे लाउंज में मस्कीन चचा सोफे पर बैठे थे। इनके हाथ में चाय का कप था और वो किसी बात पर हंस रहे थे। वो अकेले नहीं थे, इनके साथ फरहाना भी थी। सामने मेज पर नाश्ते का कुछ सामान रखा हुआ था। यारम को देखते फरहाना बेख्तियार अपनी जगह से उठी। यारम भाई आए ना, हम लोग सब आपका इंतजार कर रहे थे। कायनात बता रही थी कि आप उठाने के बावजूद नहीं उठे। वो खुशी से कह रही थी। इसकी बात पर यारम ने जरा सा रुख मोड़ कर देखा। मिस्कीन चचा के बिल्कुल बराबर सिमटी हुई सी कायनात बैठी थी। सुर्ख रंग के खूबसूरत जोड़े में सुबह सुबह इसने कलाई में भर के सुर्ख चूड़ियां पहन रखी थी और लिपस्टिक भी लगा रखी थी। चेहरे से वो शर्माई घबराई सी लग रही थी। यारम को देखते इसने मुस्कुराते लब समेटे वो थोड़ा नर्वस नजर आने लगी थी। बड़ी महफिल लगी है सुबह सुबह। चचा जान को मेरी याद कैसे आ गई? या फिर यूं कहें कि बेटी की याद इन्हें खींच कर यहाँ तक ले आई। तंजी अंदाज में अपने कफ का बटन बंद करते हुए कदम कदम सीढ़ियां उतरते इनके दरमियान खड़ा हुआ। मिस्कीन चचा ने एक और कहका लगाते कप मेज पर रखा। अरे हाँ भाई, क्यों याद नहीं आएगी बेटी की? मैंने सोचा फरहाना को भी तुम लोगों से मिलवा के ले आता हूँ। वो बड़े खुश लग रहे थे। यारम इनके ऐन सामने सोफे पर इत्मीनान से बैठ गया। इसके अंदर जवार भाटे उठ रहे थे। मुझे भूख लगी है, नाश्ता चाहिए और गरम गरम कॉफी भी। इसने कायनात को देखते हुक्म दिया। मुलाजमा जल्दी से किचन की तरफ पलटी। दौलत बेगम इसे कुछ हदायत दे रही थी मगर यारम ने हाथ उठाकर मना कर दिया। मुलाजमा मेरा नाश्ता क्यों बनाएगी? आप जब मेरी बीवी घर में मौजूद है तो वही मेरे लिए नाश्ता बनाए। देसी घी वाला पराठा बनाकर लाना और देखो कॉफी में शक्कर बिल्कुल मत डालना। इत्मीनान से इसे हुक्म देते वो टांग पर टांग जमा कर बैठ गया। कायनात एक बेबसी भरी निगाह इस पर डाली। कमर में होते शदीद दर्द ने इसे सुबह से निढाल कर रखा था मगर सामने बैठा शख्स तो जैसे हर एहसास से आरी था। तिलमिलाते हुए वो एक झटके से उठ खड़ी हुई। मिस्कीन चचा ने खामोशी से कायनात को जाते देखा। मैं कायनात की मदद करवाती हूँ, इससे भी कुछ खास पकाना नहीं आता। फरहाना शर्मिंदगी से कहती हुई उठी मगर यारम ने इसे वापस बैठने का इशारा किया। कोई जरूरत नहीं है किचन में जाने की। कायनात अब इस घर की बहू है। जिस तरह तुम वहां के सारे काम करती हो, कायनात को भी सारे काम करने चाहिए। क्यों, मैं कुछ गलत कह रहा हूँ क्या चचा जान? इसने अपनी बात मुकम्मल करते मिस्कीन चचा की तरफ देखा। वो जरा गड़बड़ा से गए थे। अरे क्यों नहीं, इसमें क्या बुराई है? वो बमुश्किल मुस्कुराए। यारम पाशा के अंदर ढेरों सकून उतर गया। वो फरहाना से इधर उधर की बातें करने लगा। दौलत बेगम भी मिस्कीन चचा की बातों के जवाब देने लगी। 10 मिनट गुजरे जब वो किचन से नाश्ते की ट्रे लिए बाहर निकली। इसके चेहरे पर हवाइयां उड़ रही थीं। घबराए हुए अंदाज में से ट्रे लाकर यारम पाशा के सामने रखी। वो इत्मीनान से सीधा हुआ। बास्केट में से पराठे निकालकर देखते इसने अच्छी तरह पराठों का मुआयना किया। बिल्कुल खस्ता नहीं बने और देखो यहाँ से जल भी गए हैं। ये टेढ़े मेरे नक्शे मैं नहीं खा सकता। तुम ऐसा करो, स्लाइस स्नैक्स ला कर दो और साथ में न्यूटेला भी। इसने एक दफा फिर हुक्म जारी किया। कायनात को जी भरकर रोना आया। इसने मदद तलब नजरों से मिस्कीन साहब की तरफ देखा। इन्होंने बेचैनी से पहलू बदला। जाओ भी, अब खड़ी क्यों? यारम के अंदाज में सख्ती उतरी। वो तेजी से वापस किचन की तरफ पलट गई। वो स्लाइस और न्यूटेला लेकर वापस आई तो यारम ने कॉफी का मग इसके हाथ में पकड़ा दिया। बिल्कुल अच्छी नहीं बनी, जाओ चाय बनाकर लाओ। वो वाज़ेह तौर पर इससे तंग कर रहा था। मिस्कीन चचा इस तराबी अंदाज में पहलू बदलते रहे। 5वीं बार वो किचन से निकली तो उसके कदम वाज़ेह तौर पर लड़खड़ाने लगे थे।
पटकने वाले अंदाज में इसने ट्रे यारम के सामने रखी तो यारम के लब मुस्कुराने लगे। मैं कह रहा था अरशद को कनाडा में सेटल करवा दूं। तुम्हारे पास तो कनाडा की ये शहरियत भी है ना। मिस्कीन चचा ने अपनी मतलब की बात छेड़ दी थी। यारम ने मुश्किल लब भींचकर खुद को कुछ कहने से रोका। एक दिन नहीं गुजरा था और इसका लालची चचा अपनी औकात दिखाने लगा था। अभी कल तो आपने मुझसे अरशद भाई के कारोबार के पैसे लिए हैं, एक ही दिन में कारोबार खत्म भी हो गया इनका। इत्मीनान से चाय के सिप लेते इसने कहा। नजर कायनात पर टिकी थी जो गिरने के से अंदाज में सोफे पर बैठकर अब पैर दबा रही थी। अरे मैंने तो कहा फरहाना कनाडा जाकर सेटल हो जाएगी तो तुम ही खुश होगी, लेकिन चलो तुम्हें बहन की खुशी से कोई सरोकार नहीं है तो मैं क्या कर सकता हूँ। मिस्कीन चचा ने नुमाइशी सा कहका लगाया। यारम ने इन्हें कोई जवाब नहीं दिया था, वो जवाब दे चुका था। कायनात की जड़ पड़ती रंगत मिस्कीन चचा से छुपी हुई नहीं थी। वोट खड़े हुए जाने से पहले इन्होंने कायनात को साथ ले जाने की बात की, जैसे यारम ने इत्मीनान से रद्द कर दिया। एक ही दिन तो हुआ है मेरी बीवी को मेरे पास आए हुए और आप इसे वापस भी ले जाना चाहते हैं। मैं कल खुद इसे वहां छोड़ दूंगा, अब जाइए। वो मुतमईन था। मिस्कीन चचा ने खा जाने वाले निगाहों से यारम पाशा को देखा। इन्हें जरा अंदाजा नहीं था कनाडा से आया इनका ये भतीजा इस कदर होशियार होगा, वरना वो इसे पंगा ही ना लेते। मगर अब क्या हो सकता था। कायनात की आंखों में आंसू उतरने लगे। वो अपने घर जाना चाहती थी मगर यारम ने जाने नहीं दिया। मिस्कीन चचा फरहाना को लेकर घर से चले गए तो वो एक झटके से अपनी जगह से उठी और उठते ही इसे जोरदार चक्कर आया। बेख्तियार सोफे को थामे वो वापस बैठी। यारम तेजी से अपनी जगह से उठा। ये लो जूस पियो, तुम्हें कमजोरी हो रही है। इसने जूस का ग्लास इसकी तरफ बढ़ाया। कायनात ने बामुश्किल अपना गुस्सा जब्त करते यारम को देखा। मिस्कीन खान के घर से निकलते वो बिल्कुल बदला हुआ यारम लग रहा था। नहीं थैंक्स, आपको मजीद कुछ चाहिए तो मैं वो भी बनाकर ला देती हूँ, या आप कहें तो मैं कोई देग भी पका लेती हूँ। रोहान सी हुई थी, इसने पूछा। यारम ने बामुश्किल अपने लबों पर उमड़ती मुस्कुराहट को रोका नहीं। बस तुमने काफी अच्छा नाश्ता बनाया, थैंक यू। वो वाज़ेह तौर पर इसे चिढ़ा रहा था। दौलत बेगम वहां से जा चुकी थी। लाउंज में सिर्फ वो दोनों ही थे। यारम को वलीमे की बात याद आई तो इसके चेहरे के तासुरात एक दफा फिर सख्त हो गए। मगर दौलत बेगम से पूछने के बावजूद इससे कोई तसल्ली बख्श जवाब नहीं मिला था। तुम्हारे चचा ने खुद ही सारे खानदान में तुम्हारे वलीमे की तारीख अनाउंस कर दी है। लोग मुझे ही मुबारकबादें दे रहे हैं। अब टालना मुनासिब नहीं लगता। जब निकाह कर ही लिया है तो फिर वलीमे में क्या परेशानी। तुम्हें वो थके हुए अंदाज में वजाहत दे रही थी। यारम ने कोफ से बालों में हाथ फेरा। अब वो इन्हें क्या बताता कि इसने तो ये शादी सिर्फ और सिर्फ चचा को नुकसान पहुंचाने की गर्ज से की थी। इसमें भला वो खुशी खुशी वलीमा क्यों करता। कायनात ऊपर कमरे में जा चुकी थी। इसे भी ऑफिस के लिए निकलना था, सो इसे मजीद बहस करना मुनासिब नहीं समझा। मुलाजमा कमरे से इसका लैपटॉप ले आई और तो वो खामोशी से घर से निकल गया। ऑफिस में भी इसके निकाह की खबर पहुंच गई थी। ये खबर अरशद ने पहुंचाई थी। हर कोई इसे मुबारकबाद दे रहा था और निकाह के अगले रोज इसके दफ्तर आने पर हैरान था। इसने अपने स्टाफ की आंखों में भी हैरत देखी, मगर सबको नजरअंदाज करता हुआ अपने ऑफिस चला था। ऐसे रह रहकर मिस्कीन चचा और इनके बेटे पर गुस्सा आ रहा था और खुद पर भी। जब अम्मा जान ने फरहाना का रिश्ता तय किया था तो इन्होंने कितना इसरार किया था कि वो कनाडा से वापस आ जाए, मगर इन दिनों वो अपनी मसरूफियात में ऐसा बुरा उलझा कि शादी में शिरकत तक नहीं कर पाया, वरना वो अंदाजा कर ही लेता कि मिस्कीन चचा का बेटा अरशद खान भी इन्हीं के जैसा लालची था। ऑफिस में से पूरा दिन ही गुजर गया। बैरून मुल्क से आया हुआ एक डेलीगेशन इतना अहम था कि इसे भगाते यारम पाशा को रात के 10 बज गए और वो वापस घर आया तो काफी ज्यादा थका हुआ था। घर के गैराज में गाड़ी खड़ी करते ही इसे कायनात का ख्याल आया, मगर हैरत ही कि इस बार कायनात के ख्याल के साथ नफरत या इश्तियाल जैसा कुछ नहीं था। घर खामोशी में डूबा हुआ था। दौलत बेगम सो चुकी थी। मुलाजमीन अपने अपने कॉरिडोर में जा चुके थे। अमूमन वो इतनी रात को जब भी आता था तो खाना खा कर आता था। आज भी इससे कोई खास भूख नहीं थी, मगर कमरे में दाखिल होते इसकी नजर कायनात पर पड़ी जो सोने के लिए अपना तकिया दुरुस्त कर रही थी। आहट पर इसने भी चौंक कर देखा। यारम पाशा बगौर इसका जायजा लेते कमरे में दाखिल हो रहा था। कितनी संगदिल बीवी हो, शौहर आधी रात को थका हारा घर आया और तुम सोने की तैयारी कर रहे हो। मेरे लिए खाना गर्म करके लाओ। इसने आते ही इसे
हुक्म दिया। कायनात चंद लम्हे तक इसे देखती रही और फिर कंबल हटाते उसे उठ खड़ी हुई। इसने यारम ने बगौर इसका जायजा लिया। वो बेहद हसीन थी। आज इसने ढूंढ ढांड कर अपना बैग कहीं से बरामद कर ही लिया था, इसलिए वो हल्के सब्ज रंग का सादा से शलवार कमीज पहने हुए थी, दुपट्टा मफलर की तरह गले में डाले। इससे बालों की ऊंची सी पोनी टेल बना रखी थी। यारम बिला बाइख्तियार से देखता रह गया। वो कमरे से निकल गई तो यारम को अफसोस हुआ, इसकी तबीयत पहले से ठीक नहीं है और ख्वामखा इस पर जुल्म कर रहा हूँ। यहाँ कौन सा मिस्कीन चचा मौजूद है जिनको दुखी होता देखकर मुझे खुशी होती। वो खुद भी कमरे से बाहर निकल आया। किचन में कायनात खाना गर्म कर रही थी। थकन इसके चेहरे से छलक रही थी। लाओ मैं गर्म करूं, तुम वहां बैठ जाओ। इसने कायनात के हाथ से सालन का बाउल लिया तो वो हैरान होती हुई पीछे हट गई। इस शख्स के पल पल बदले मिजाज के भी इसे समझ नहीं आ रही थी। यारम खुद ही अपना खाना गर्म करके पलटा तो वो फ्रिज में से दूध निकाल रही थी। ये किस लिए है? वो हैरान हुआ। आपको चाय बना दो, आप थके हुए ना? इसे सादगी से कहा। यारम के लब बेख्तियार मुस्कुराए। अरे नहीं, मैं चाय नहीं पीता, कॉफी पीता हूँ, मगर वो भी बस सुबह के वक्त। तुम आओ, अगर खाना नहीं खाया तो मेरे साथ खा लो। वो दोस्ताना अंदाज में बोला तो कायनात को हैरत हुई, मगर कंधे उचकाकर इसने दूध वापस रख दिया और इसके साथ ऊपर चली आई थी। कायनात ने तो खाना नहीं खाया, मगर यारम ने चावलों के चंद चमचे खा लिए। इसे तंग करने के लिए जो खाना वो ले आया था, अब वो कहीं तो करना ही था। इसने खाना खत्म कर लिया तो कायनात बड़ी ट्रे लेकर आ गई। वो अपना ड्रेस चेंज करके बाथरूम से निकला तो कायनात इससे बेड के पास खड़ी नजर आई। बार बार अपनी उंगलियां मरोड़ती वो कुछ कहना चाह रही थी। सुबह मुझे बाबा के घर जाना है, आप जाते वक्त मुझे वहां छोड़ देना। इसके खालिस बीवियों वाले अंदाज पर भी यारम को अच्छा नहीं लगा था। मिस्किन खान के नाम पर इसका हलक तक कड़वा हो गया था। कोई जरूरत नहीं वहां जाने की, जब मिलना होगा वो खुद तुमसे आकर मिलेंगे, सख्त अंदाज में कहते वो कंबल ओढ़कर लेट गया। कायनात की आंखों में आंसू नमूदार हुए। मैंने जूनी से भी मिलना है, इतनी अचानक शादी हुई कि मैं इससे मिल भी नहीं सकी। कितने संगदिल हैं आप, वो झुंझुलाकर बोली, मगर यारम पाशा ने बाजू आंखों के ऊपर रख लिया। लाइट ऑफ कर दो, मुझे नींद आ रही है। वो फिर पहले जैसा यारम पाशा बन गया था, सख्त और संगदिल। वो चंद लम्हे तक इसे देखती रही और फिर आंसू पीती वहां से ही पलट गई। यारम ने दोबारा आंखें नहीं खोली। सुबह वो जागा तो काउच पर ही सो रही थी। यारम पाशा ने इसे जगाया नहीं। ऑफिस के लिए तैयार होकर वो नीचे चला आया। दौलत बेगम भी अभी तक सो रही थी। वो गाड़ी निकाल कर आधे रास्ते तक आया। न जाने इसके दिल को क्या हुआ था, बेख्तियारी में इसका पांव ब्रेक पर जा पड़ा। कायनात को बेबस सूरत इसकी आंखों के सामने लहराई थी। मैं क्यों इसके ऊपर जुल्म कर रहा हूँ? आखिर इस सब में कायनात का क्या कसूर है? बेबसी से स्टीयरिंग पर मुक्का मारते इसने खुद से सवाल किया, मगर कोई जवाब मौसूल नहीं हुआ। ना चाहते हुए भी इसने गाड़ी का रुख वापसी की तरफ मोड़ लिया। कायनात अभी तक बेखबर सो रही थी। यारम ने इसे कंधे से पकड़कर बुलाया तो वो हैरान होती हुई उठ बैठी। सिर्फ 10 मिनट है, जल्दी से तैयार होकर आ जाओ, मैं ऑफिस के लिए लेट हो रहा हूँ। इसके अल्फाज सुनते वो हैरान परेशान फौरन वॉशरूम की तरफ भागी और वाकई से 10 मिनट में वो तैयार होकर इसके बराबर गाड़ी में बैठी थी। इसकी खुशी छुपाए नहीं छुप रही थी। यारम घर के अंदर नहीं गया। इसने चचा के घर के बाहर ही इसे ड्रॉप कर दिया। बैरून मुल्क से आया हुआ डेलीगेशन आज वापस जा रहा था और यारम को एसी ऑफ करने के लिए एयरपोर्ट जाना था। वो इन्हीं कामों में मसरूफ था। दोपहर के 2 बजे फारिग हुआ तो वो सीधा ऑफिस चला आया था। दर्द से इसका सर फट रहा था। शिद्दत से इसे कॉफी की तलब हो रही थी, मगर अपने ऑफिस से चंद कदम की दूरी पर ही वो ठटक कर रुका और ग्लास डोर के पार से ऐसे जो मंजर नजर आया, इसे देखते यारम पाशा के चेहरे पर नागवार तासुर बिखर गया था। अंदर इसकी रिवॉल्विंग चेयर पर अरशद खान बड़ी बेनियाजी के साथ बैठा था। इसने अपने दोनों पांव सामने टेबल पर मालकाना हकूक के साथ रखे हुए थे। इसके सामने सेक्रेटरी और चंद दूसरे ओहदेदार सर झुकाए खड़े इसकी हिदायत सुन रहे थे। यारम को अपना सारा खून सिमट कर सर में जमा होता हुआ महसूस हुआ, मगर वो तब चौंका जब इसकी नजर कायनात पर पड़ी। सामने वाली कुर्सी पर वो भी बैठी थी। इसे सुबह वाले हुलिये में खामोश खामोशी कायनात कभी अरशद को देखती और कभी सामने खड़े ऑफिस के स्टाफ को। यारम की बर्दाश्त जवाब दे गई थी। धाड़ की आवाज के साथ दरवाजा खोलकर वो अंदर दाखिल हुआ। ये क्या तमाशा लगा रखे मेरे ऑफिस में? तुम्हें किसने हक दिया है इसकी कुर्सी पर बैठने का?
بے حد کرخت انداز میں اس نے ارشد خان کو مخاطب کیا، جس نے یارم کو دیکھ کر اپنے پاؤں تو نیچے کر لیے تھے مگر اعتماد میں کوئی کمی نہیں آئی تھی۔ البتہ کائنات اسے دیکھ کر گھبرا کر اٹھ کھڑی ہوئی تھی۔ میں نے سوچا میرے بہنوئی کا آفس ہے، میں اپنا تعارف کروا دوں۔ اس آفس میں ایک اونچا سا عہدہ تھا، اب میں بھی ڈیزرو کرتا ہوں، کیوں کائنات؟ ارشد نے اطمینان سے کہتے کائنات کو دیکھا۔ اس نے بے بسی سے اپنا سر جھکا لیا۔ یارم نے ایک سخت نظر اس پر ڈالی، تو تم بھی ان سب کے ساتھ شامل ہو؟ مجھے لگا تھا اپنے باپ سے مختلف ہو تم، مگر میرا اندازہ غلط تھا۔ تم سب کے ساتھ مجھے وہی سلوک کرنا چاہیے تھا جس کا میں نے نکاح کرتے وقت عہد کیا تھا۔ میری غلطی ہے جو میں اپنے دل کی بات سن کر تمہارے ساتھ وہ سلوک نہیں کیا جو تم سب نے مل کر میری بہن کے ساتھ کیے تھے۔ وہ بامشکل خود پر ضد کرتا کہہ رہا تھا، اس کی آنکھیں گویا شعلے اگلنے لگی تھی۔ کائنات نے بے بسی سے پلکیں اٹھائے۔ ارے وہ ہم سے مختلف کیوں ہوگی؟ وہ بھی یہی چاہتی ہے کہ اس کا بھائی سیٹل ہو جائے، آخر کو اس سب میں تمہارا بھی تو فائدہ ہے نا؟ یارم تمہاری بہن خوش رہے گی، ابھی 3 کمروں کے مکان میں اس کی کیا زندگی ہے بیچاری کی۔ ارشد خان اطمینان سے چلتا اس کے سامنے آ کر کھڑا ہو گیا تھا۔ اس نے بے تکلف سے یارم کے کندھے پر ہاتھ رکھا۔ یارم نے ایک جھٹکے سے اس کا ہاتھ ہٹایا تھا، جتنا تم لوگوں کو دینا تھا دے چکا، اب اگر مجھے کسی بھی معاملے میں بلیک میل کرنے کی کوشش کی تو مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا۔ میں یارم پاشا ہوں، میری ماں کمزور تھی، جیسے تم لوگ ڈرا دھمکا کر اپنے مطلب پورے کرتے رہے، مگر میں نہیں کروں گا۔ ارشد کو صفاقی سے جواب دیتے اس نے مڑ کر ایک سخت نگاہ کائنات پر ڈالی، جس نے آہستگی سے کرسی کی پشت کو تھاما تھا۔ اپنی بہن کو لو اور یہاں سے نکل جاؤ۔ آئندہ اگر میری اجازت کے بغیر میرے آفس میں قدم رکھا تو پہلے تمہیں سبق سکھاؤں گا اور اس کے بعد تمہاری اس بہن کو۔ وہ سارے لحاظ بھول چکا تھا۔ کائنات نے نم ہوتی آنکھوں سے اسے دیکھا، وہ اچانک بدل جایا کرتا تھا۔ ارشد کو شدید شرمندگی محسوس ہو رہی تھی۔ آفس کے سٹاف کے سامنے کچھ دیر پہلے وہ روب جما رہا تھا اور اب اس کی ٹھیک ٹھاک بےزتی ہو گئی تھی۔ نہ چاہتے ہوئے بھی وہ کالر جھاڑتا آفس سے باہر نکل گیا۔ اس کے پیچھے پیچھے آفس کا سٹاف بھی نکل گیا، صرف کائنات اور یارم آفس میں رہ گئے۔ اپنی چیئر پر بیٹھی اس نے ایک سرد نگاہ کائنات پر ڈالی، جس کے ساتھ آئی ہو اسی کے ساتھ واپس چلی جاؤ، ورنہ اچھے ٹیکسیوں سے واپس جانا پڑے گا۔ مجھ سے کسی بھلائی کی امید مت رکھنا۔ اس کے انداز میں بالکل اجنبیت تھی۔ کائنات نے بے بسی سے لب کچلے، مگر پھر خاموشی سے وہ بھی آفس سے باہر نکل آئی۔ اپنے باپ اور بھائی کے ساتھ ساتھ وہ یارم کے ہاتھوں میں بھی ایک کھلونا بن گئی تھی۔ وہ اس رات واپس نہیں آئی۔ یارم کو کمرے میں اس کی کمی تو محسوس ہوئی، مگر وہ اسے لینے نہیں جانا چاہتا تھا۔ اسے کائنات پر سخت افسوس تھا، وہ اپنے بھائی کے ساتھ وہاں آفس میں کیوں آئی، اور جو دھیرے دھیرے دل ہی دل میں اس رشتے کو نبھانے کے متعلق سوچ رہا تھا۔ ایک دفعہ پھر اس کا دل سخت ہو گیا۔ فرحانہ کی کال آئی تھی، وہ باتوں سے بہت خوش لگ رہی تھی۔ دولت بیگم پہلی دفعہ اس کی کال پر مطمئن نظر آ رہی تھی۔ یارم کو حیرت ہوئی کہ کیا گھر جا کر ارشد خان نے فرحانہ کے ساتھ کوئی بدتمیزی نہیں کی تھی؟ کیا کائنات میں ان میں سے کسی کو کچھ نہیں بتایا تھا جب وہاں سب کچھ اتنا نارمل تھا؟ اپنی بھوری آنکھیں سکیرے وہ بس یہی سوچتا رہا۔ اگلے 2 دن تک کائنات واپس نہیں آئی، مگر ہفتے کی رات دولت بیگم نے ڈرائیور کو بھیج کر اسے اور فرحانہ کو بلوا لیا تھا۔ کل صبح تمہارا ولیمہ ہے یارم، بھرا دلہن اپنے باپ کے گھر سے ولیمے میں شرکت کرے گی کیا؟ انہوں نے ناراضگی سے یارم کو ٹوکا۔ وہ خاموشی سے وہاں سے اٹھ گیا۔ فی الحال وہ کائنات کا سامنا نہیں کرنا چاہتا تھا۔ کائنات تو آتے ہی اپنے کمرے میں چلی گئی، جبکہ فرحانہ خوشی خوشی دولت بیگم کو بتا رہی تھی کہ کس طرح مسکین چچا اور ارشد کا رویہ اس کے ساتھ بدل گیا تھا۔ یہ سب کچھ اس وجہ سے ہوا کیونکہ یارم بھائی نے کائنات سے شادی کر لی ہے۔ وہ خوش تھی۔ یارم کے دل کی کیفیت عجیب ہونے لگی۔ کچھ تو تھا جو اس سے کھٹک رہا تھا۔ وہ جانتا تھا اس کا بہنوئی اور چچا اتنا جلدی بدلنے والا تو نہیں۔ رات گئے وہ کمرے میں آیا تو وہ کروٹ بدل کر سو رہی تھی۔ یارم نے اسے جگایا نہیں۔ اگلی صبح صبح دولت بیگم کائنات کو کمرے سے لے گئی بقول ان کی۔ دوپہر 3 بجے تو اسے پالٹ بھیجنا تھا۔ اس وقت تک وہ اسے اپنے پاس رکھنا چاہتی تھی۔ یارم کو کوئی اعتراض نہیں تھا، بلکہ وہ تو اس ولیمے کی تقریب سے ہی شدید بیزار ہو رہا تھا، مگر اب چونکہ خاندان بھر کے افراد تک کارڈز پہنچ چکی تھی تو دولت بیگم نے اسے تقریب منسوخ نہیں کرنے دی۔ تم خواہ مخواہ پریشان ہو یارم، فرحانہ اب اپنے گھر میں خوش ہے، ہمیں بھلا اور کیا چاہیے؟ ارشد بھی بدل گیا ہے، تم کائنات اور اپنے رشتے کو تسلیم کر لو۔ وہ اسے سمجھا رہی تھی، مگر یارم نے کوئی جواب نہیں دیا۔
ماں کو کیا بتاتا کہ وہ تو خود اپنے دل کے ہاتھوں ہار چکا تھا. کائنات کو وہ اور کوئی تکلیف میں مزید نہیں دینا چاہتا تھا، یہ بات تو طے تھی. اور اگر اس کی بہن اب اس گھر میں خوش رہتی تھی تو بھلا اسے کیا اعتراض ہو سکتا تھا. یارم کو اپنے دل سے ڈھیروں بوجھ اترتا ہوا محسوس ہوا. ولیمے کے لیے شہر کے مشہور ہال میں تقریب رکھی گئی. وہ تیار ہو کر وہاں پہنچا تو سارے مہمان جمع ہو چکے تھے. فوٹوگرافر نے اسے اسٹیج پر کھڑا کر دیا. آپ کی دلہن آئیں گی تو آپ ہاتھ پکڑ کر انہیں اسٹیج پر چڑھائیں گے. فوٹوگرافر کی ہدایت پر وہ جی بھر کر بیزار ہوا اور تبھی سے وہ آتی ہوئی دکھائی دی. کئی لڑکیوں کے جھرمٹ میں سج دج کر چلتی ہوئے اس کی طرف آ رہی تھی. گولڈن کلر کے انتہائی خوبصورت لہنگے میں پالر سے تیار ہو کر وہ بے حد حسین لگ رہی تھی. یارم ٹھٹک کر اسے دیکھتا رہ گیا اور وہ فیصلہ نہ کر سکا کہ وہ اپنے نکاح کے روز زیادہ خوبصورت لگ رہی تھی یا آج اپنی برانڈ کا ہاتھ پکڑ سکے. اور فوٹوگرافر نے ایسے پکڑا تو وہ بے اختیار ہی یارم نے اپنا ہاتھ اس کی طرف بڑھا دیا. کائنات نے اپنا سفید ہاتھ اس کی گرفت میں دیا اور اسٹیج پر اس کے برابر آ کر کھڑی ہو گئی تھی. یارم کے لب بے اختیار مسکرانے لگے. اپنے برابر میں کھڑی کائنات کی موجودگی اسے اچھی لگ رہی تھی. دل بے اختیار ہی ڈاور ڈول ہونے لگا. فوٹوگرافر دھڑا دھڑ ان کی تصویریں لے رہا تھا. لوگوں نے چاند سورج کی جوڑی قرار دے دیا تھا. ہر نظر ان کی طرف پھٹی ہوئی تھی اور تبھی چٹاخ کی آواز نے پورے ماحول پر جیسے سکتہ طاری کر دیا. سب کی نظریں ایک ساتھ آواز کی سمت گھومی. یارم بھی بے ساختہ پلٹا تھا اور جو منظر اسے نظر آیا اس کی آنکھوں میں گویا خون اتر آیا تھا. اس کے ارشد خان نے فرحانہ کو بڑی محفل میں تھپڑ دے مارا تھا. شکل سے میسنی عورت لگتی ہے، میں تو اس رشتے پر راضی نہیں تھا. خواہ بابا نے یہ عورت میرے سر تھوپ دی ہے جو اپنے بھائی سے میرے لیے ذرا سی بھی فیور نہیں لے سکتی. جاہلانہ لہجے میں کہتا وہ نشے میں لگ رہا تھا. یارم کے ہاتھ سے کائنات کا ہاتھ پھسل گیا. وہ تیزی سے اسٹیج سے نیچے اترا. یہ کیا تماشا لگا ہوا ہے؟ ارشد، شرم نہیں آتی اتنی محفل میں ایسی حرکت کرتے؟ میری بہن پر تم نے ہاتھ اٹھایا تو اٹھایا کیسے؟ وہ خود پر ضبط کرتے گھرایا مگر ارشد خان نے سسکتی ہوئی فرحانہ کو کہ بازوں سے پکڑ کر ایک زوردار جھٹکا دیا. اپنے بھاری ہوتے وجود کے ساتھ وہ بری طرح لڑکھڑائی. ارے تم کون ہوتے ہو مجھ سے سوال کرنے والے؟ بیوی یہ ہے میری. میں تھپڑ ماروں یا کچھ اور کروں تمہیں کون سا کوئی فرق پڑتا ہے؟ وہ حلق پھاڑ کر چلایا تھا. کئی لوگوں کے چہروں پر افسوس پھیل گیا جبکہ یارم کا جی چاہا سامنے کھڑے ارشد کو شوٹ کر دے. بھائی پلیز آپ جائیں یہاں سے. ارشد نشہ کر کے یہی سب کرتے ہیں. فرحانہ سسکتے ہوئے بولی تھی مگر یارم نے لپک کر ارشد کا گریبان دونوں ہاتھوں میں تھاما. میری بہن کا بازو چھوڑ. اس نے ارشد کو ایک زوردار جھٹکا دیا. ارشد نے بازو تو چھوڑ دیا مگر اسے انتہائی نفرت سے سائڈ پر تھوکا تھا. دیکھ رہے ہو تم سب لوگ، یہ عزت ہے میرے سالے کی نظر میں. ارے میں تو اس عورت کو رکھنا ہی نہیں چاہتا. طلاق دیتا ہوں میں تجھے. طلاق دیتا ہوں. طلاق دیتا ہوں. وہ ایک دم اونچی آواز میں چلایا. ماحول میں یکدم سناٹا چھا گیا. ایک لمحے کے لیے یارم پاشا بھی سکتے میں آ گیا تھا. فرحانہ لڑکھڑا کر ساتھ رکھی کرسی پر گری اور پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی تھی. بچا بچا کر رکھا ہوا گھر آج بکھر گیا تھا. دولت بیگم اور کئی عورتیں اسے سنبھالنے لگی. ارشد خان ابھی بھی مغلطات بک رہا تھا. یارم نے ایک زوردار مکہ اس کے جبڑے پر رسید کیا. اس کا خون کھول رہا تھا. وہ اس شخص کو جان سے مار دینا چاہتا تھا مگر اس سے پہلے اسے چچا مسکین کی آواز سنائی دی. بس بہت ہو گیا تماشا. ہمیں تم لوگوں کے ساتھ کوئی رشتہ ہی نہیں رکھنا. ارے لوگ اپنے سالوں کا فیوچر سیٹ کرتے ہیں اور ایک تم ہو. بیچارہ میرا بیٹے کی جوانی رول گئی تمہاری بہن کے پیچھے. چلو کائنات نہیں رکھنا ہمیں ان لوگوں کے ساتھ رشتہ. یارم بے اختیار گھوما. وہ اسٹیج پر کھڑے تھے اور کائنات کو کلائی سے پکڑ کر گھسیٹ رہے تھے. اسے کائنات کا دھواں ہوتا چہرہ دکھائی دیا. یارم نے لب بھینچ لیے. وہ فیصلے کی گھڑی تھی. اسے 100% یقین تھا کہ کائنات سیڑھیوں سے اتر کر اپنے باپ کے ساتھ چلی جائے گی. اس سے خود پر بھی جی بھر کر پچھتاوا ہو رہا تھا. ان باپ بیٹوں کے لیے اس کے دل میں نرم جذبات آخر آئے ہی کیسے؟ کیا وہ جانتا نہیں تھا یہ لوگ کس کماش کے تھے؟ چلنا کھڑی کھڑی میرا منہ کیا دیکھ رہی ہو؟ مسکین چچا نے گھسیٹ کر کائنات کو نیچے اتارا. بڑی محفل میں ایک تماشا سا لگ گیا تھا. یارم نے مٹھیاں بیچ کر خود پر قابو پایا. اس سے اپنا دل خالی ہوتا ہوا محسوس ہو رہا تھا مگر عین اسی لمحے کائنات نے ایک جھٹکے سے اپنا ہاتھ چھڑایا. مجھے نہیں جانا آپ کے ساتھ بابا جان. میں اپنی شادی سے خوش ہوں. آپ لوگ ظالم ہیں.
بھابھی کے ساتھ ظلم کرتے ہیں آپ لوگ یارم تو بہت اچھے ہیں، انہوں نے آپ کو پورے 2 کروڑ روپے دیے ہیں، اس سے پہلے بھی کتنی بار ان سے آپ پیسے لے چکے ہیں، آپ لوگوں کی لالچ کا پیٹ کبھی نہیں بھرتا، مجھے نفرت ہے آپ لوگوں کے۔ آنسو کے درمیان وہ اپنی کلائی چھڑاتی بولتی چلی گئی۔ جہاں مسکین چچا کو زوردار جھٹکا لگا، وہیں ارشد نے بھی کائنات کو گالیوں سے نوازنا شروع کر دیا تھا۔ صرف یارم ہی تھا جو کھڑا بے یقینی سے اس کی طرف دیکھ رہا تھا۔ اسے یقین نہیں آ رہا تھا کہ یہ سب کائنات نے کہا ہے۔ کیا بکواس کر رہی ہو؟ اگر تمہیں کوئی دھمکی دی ہے تو ڈر مت، دیکھ لوں گا میں اسے اور اس کی ماں کو۔ مسکین چچا ایک دفعہ پھر بھڑک کر بولے، مگر کائنات جلدی سے 2 قدم پیچھے ہٹ کر کھڑی ہو گئی تھی۔ آنسو لگاتار اس کی آنکھوں سے بہہ رہے تھے۔ میں آپ کے ساتھ نہیں جاؤں گی، میں یارم سے طلاق نہیں لوں گی، میں اس طرح رہنا چاہتی ہوں۔ بابا میں سے محبت کرنے لگی ہوں، وہ بھیگی آواز میں بول رہی تھی۔ یارم نے مسکین چچا کو دیکھا جن کا ہاتھ اٹھا تھا۔ بے حیا لڑکی اپنے باپ کی بجائے شوہر کا ساتھ دیتی ہے۔ ان کا ہاتھ ہوا میں معلق ہوا اس سے پہلے کہ وہ کائنات کے چہرے پر نشان چھوڑتا۔ یارم تیزی سے ان کے اور کائنات کے درمیان آیا تھا۔ میری بیوی کو میرے سامنے ہاتھ لگانے کی کوشش بھی مت کرنا، نکلو یہاں سے۔ وہ اپنے اصل روپ میں لوٹ آیا تھا۔ اس کی ایک آواز پر سارے گارڈز اندر گئے اور اب ارشد کو پیٹتے ہوئے باہر لے جا رہے تھے۔ ہاں البتہ مسکین چچا کو انہوں نے مارا نہیں تھا، مگر انہیں گھسیٹتے ہوئے تقریب سے باہر لے جایا جا رہا تھا۔ خاندان کا ہر فرد منہ پر ہاتھ رکھے تماشا دیکھ رہا تھا۔ سب کے سامنے مسکین چچا اور ارشد خان کے لالچ کی کلی کھل گئی تھی۔ وہ مغل ذات بک رہے تھے، مگر یارم کو دھمکیاں دے رہے تھے، مگر وہ پرسکون انداز میں کھڑا تھا۔ اس کے پیچھے کھڑی کائنات البتہ سر سے لے کر پیر تک لرز رہی تھی۔ گارڈز انہیں دھکیلتے ہوئے باہر لے گئے تو ماحول کچھ پرسکون ہوا۔ لوگ دولت بیگم اور روتی ہوئی فرحانہ کو تسلی دے رہے تھے۔ یارم نے مڑ کر ایک نظر کائنات پر ڈالی جس نے اس کا بازو مضبوطی سے جکڑ رکھا تھا۔ یارم کی ایک نظر میں محبت تھی، فخر تھا، بہت کچھ تھا۔ کائنات نے بے اختیار اس کا بازو چھوڑا۔ فرحانہ کی طبیعت خراب ہو رہی تھی، سو سب ہی اس کی جانب متوجہ ہو گئے تھے۔ ولیمے کی تقریب ادھوری چھوڑنی پڑی۔ فرحانہ کو لے کر یارم ہاسپٹل روانہ ہوا، جہاں ڈاکٹر نے بتایا کہ شدید صدمے کی وجہ سے اس کا بی پی لو ہو گیا ہے، باقی کوئی خطرہ نہیں ہے۔ وہ رو رہی تھی۔ یارم نے مضبوطی سے اپنی بہن کے ہاتھ تھامے۔ تمہیں ڈرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، تمہارا بھائی زندہ ہے تو پریگننٹ ہو۔ پریگننسی میں طلاق نہیں ہوتی، لیکن ایسے ٹاکسک شادی کو نبھا کر تم کبھی خوش نہیں رہ سکتی تھی۔ اگلی پوری زندگی پڑی ہے، میں پوری کوشش کروں گا کہ تم ہمیشہ خوش رہو۔ اس کے چہرے پر ایک بھائی کا پیار تھا اور اس کے مضبوط سہارے کو محسوس کرتے ہوئے فرحانہ کے آنسو تھم گئے تھے۔ رات 3 بجے فرحانہ کو ڈسچارج کر کے وہ لوگ گھر لائے تو دولت بیگم نے اسے فوراً ہی کمرے میں بھیج دیا تھا۔ وہ کمرے میں آیا تو کائنات بیڈ سے ٹیک لگائے اس کی منتظر تھی۔ وہ دھیرے دھیرے چلتا اس کے ساتھ آ کر بیٹھ گیا۔ وہ چند لمحوں تک یارم کو دیکھتی رہی اور پھر اچانک اس کے سینے سے لگ کر پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی تھی۔ یارم نے اس کے گرد اپنی گرفت مضبوط کی کہ کیا تم نے کسی دباؤ میں آ کر یہ فیصلہ کیا ہے یا پھر سچ مچ تم مجھ سے محبت کرتی ہو؟ اس کے لہجے میں نرمی تھی۔ کائنات نے اپنا چہرہ مزید اس کے سینے میں چھپا لیا۔ یارم کو اس کا جواب مل چکا تھا، اس کے لیے بے اختیار مسکرانے لگا۔ چند لمحوں تک کائنات روتی رہی اور پھر یارم کی بڑھتی گستاخیوں نے اسے خاموش ہو جانے پر مجبور کر دیا۔ اگلا دن پاشا ہاؤس میں خوشیوں بھرا سورج لے کر طلوع ہوا تھا۔ فرحانہ کے لیے خود کو سنبھالنا آسان نہیں تھا، مگر ایک بری شادی سے نکلنے کا سکون اس کے چہرے پر نظر آ رہا تھا۔ یارم پاشا کائنات کے سنگ مسکرا رہا تھا اور وہ بھی اس کی ہمراہی میں بے حد خوش تھی، مگر یارم پاشا انتقام کا فیصلہ کر چکا تھا۔ وہ اپنے بہنوئی سے بدلہ لینا چاہتا تھا، مگر اس سے پہلے کہ وہ کوئی قدم اٹھاتا اس کے نمبر پر ایک کال موصول ہوئی۔ ارشد خان نشے کی حالت میں گاڑی کے نیچے آ گیا تھا اور اپنی دونوں ٹانگوں سے معذور ہو گیا تھا۔ مسکین خان کا رو رو کر بوڑھا حشر تھا۔ جوان بیٹی کی معذوری نے انہیں وقت سے پہلے بوڑھا کر دیا تھا۔ کائنات کے چہرے پر بھائی کے حادثے کا سن کر افسوس ضرور پھیلا، مگر وہ واپس جانے کا کوئی ارادہ نہیں رکھتی تھی۔ میں ان سے ملنے ہاسپٹل ضرور جاؤں گی، مگر میں آپ سے طلاق نہیں لوں گی، نہ ہی مجھے اپنے فیصلے پر کوئی پچھتاوا ہے۔ یارم کا ہاتھ تھامتے وہ مضبوط آواز میں بولی تو کھل کر مسکرا دیا تھا۔ بوڑھا کرنے والوں کو ان کا انجام مل چکا تھا اور پاشا ہاؤس میں بس خوشیاں ہی خوشیاں جگمگا رہی تھیں۔